तीसरे रेफरेंस का दाग भी साफ, नवाज शरीफ को मिल गया इंसाफ। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ अल-अजीज रेफरेंस में भी बरी, सजा के खिलाफ अपील मंजूर। एहतसाब अदालत का फैसला कल अदम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन ने फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा, मफरूजों की बुनियाद पर सजा नहीं होती। जितनी भी दस्तावेजात दिखाई गई वो फोटो कॉपियां थी जिसे बतौर शहादत पेश नहीं किया जा सकता। ये बताएं नवाज शरीफ ने कैसे करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस से पैसा बाहर भेजा। स्टार गवाह वाजिद जिया कह चुका है इसका कोई सबूत नहीं है। नैब प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में कहा उनका सारा केस ही वाजिद जिया के तज्जिए की बुनियाद पर है। सजा की बुनियाद पर नवाज शरीफ की 10 साल के लिए नाअहली भी खत्म। नवाज शरीफ एवनफील्ड और फ्लैगशिप रेफरेंसेस में पहले ही बरी करार दिए जा चुके। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की बरीयत पर हम सब अल्लाह ताला के सामने सर बसजूद हैं। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं कि नवाज शरीफ सिर्फ उनके भाई और कायद नहीं, पूरी कौम के लीडर हैं। नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान में खुशहाली और तरक्की का दौर वापस आएगा। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि मुकदमात मेरिट पर ख़त्म हुए, नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो गए। इरफान कादिर बोले कि नवाज शरीफ पर केस नैब ने नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने ज़बरदस्ती बनाया था। गलत फैसले देने पर जजेस को कौम से मुआफ़ी मांगनी चाहिए। नवाज शरीफ बरीयत के बाद इस्लामाबाद से जाती उमरा वापस पहुँच गए। कायद नून लीग की बरीयत पर कारकुनों का जश्न, मिठाइयाँ बांटी। सुप्रीम कोर्ट में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी से मुताल्लिक सदारती रेफरेंस की समाअत। अदालत ने 9 अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिए। मजीद समाअत जनवरी में होगी। चीफ जस्टिस ने हुक्मनामे में कहा, आर्टिकल 186 के तहत सदारती रेफरेंस दायर किया गया। आखिरी बार रेफरेंस 2012 में सुना गया। बदकिस्मती से दोबारा समाअत नहीं हुई। ये नहीं हो सकता, इस रेफरेंस को मुलतवी ही करते जाएं। बिलावल भुट्टो की फरीक बनने की इस्तदा मंजूर। अटॉर्नी जनरल ने रेफरेंस के सवालात और गुज़िश्ता समाअतों के हुक्मनामे पढ़े। चीफ जस्टिस ने कहा, सदारती रेफरेंस अब भी बरकरार है, वापस नहीं किया गया। बताएं क्या हुकूमत इसको अब भी चलाना चाहती है? अटॉर्नी जनरल ने कहा उन्हें हिदायत है कि हुकूमत रेफरेंस को चलाना चाहती है। आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी की क़यादत अदालत में मौजूद थी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सदारती रेफरेंस पर सवाल उठा दिया। रिमार्क्स में कहा कि जो मामला हतमी हो चुका उसको दोबारा नहीं छू सकते। सुप्रीम कोर्ट केस में फैसला सुना चुकी, नजरसानी खारिज हो चुकी। दूसरी जानिब नजरसानी की कोई गुंजाइश नहीं। फैसला बुरा था तो फिर भी हतमी है, बदला नहीं जा सकता। अटॉर्नी जनरल रेफरेंस के काबिल समाअत होने पर मुतमईन करें। ये तो बताएं कि केस में कानूनी सवाल क्या है, कोई कानूनी हवाला तो दें। समाअत के आगाज में चीफ जस्टिस ने बेंच की तश्कील पर वजाहत दी। कहा कि एक सीनियर जज बेंच में शामिल नहीं होना चाहते थे। 2 जजेस ने ज़ाती वजूहात पर हिस्सा बनने से माजरत की। एक ट्रिब्यूनल बना था जिसने भुट्टो के खिलाफ तमाम मुकदमात को जाली करार दिया। ट्रिब्यूनल का रिकॉर्ड कहाँ है? सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान फारूक नाइक ने सवाल उठाया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, वो चाहते हैं कि रेफरेंस कभी ना सुना जाए तो एतराज़ उठाते जाएं। यहाँ वो बात करें जो सामने मौजूद है। अहमद रजा कसूरी की समाअत इलेक्शन के बाद तक मुलतवी करते हैं कि इस्तदा। चीफ जस्टिस ने कहा अब ये रेफरेंस देर आए दुरुस्त आयत पर है। अहमद कसूरी ने दलाइल में मजीद कहा, रेफरेंस में कोई कानूनी सवाल नहीं उठाया गया। बाबर आवान अदालत को मुतमईन नहीं कर सके थे। अहमद कसूरी का रजा रब्बानी को अदालती मुआविन बनाने पर भी एतराज़। कहा मुआविनीन को गैर जानिबदार होना चाहिए। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ शिकायत का मामला। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास तलब कर लिया। जुडिशल काउंसिल का इजलास जुमेरात को जजेस ब्लॉक के कॉन्फ्रेंस रूम में 2:30 बजे होगा। दूसरी जानब जस्टिस मज़ाहिर ने चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को खुला खत लिख दिया। कहा कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद ने
سابق چیف جسٹس کو ان کے خلاف کارروائی کے لیے خطوط لکھے۔ وہ سپریم کورٹ اور عوام کے علاوہ کسی کے لیے فرائض سر انجام نہیں دے رہے، جوڈیشل کاؤنسل کی کارروائی کا آخر تک مقابلہ کریں گے۔ ادھر چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے جسٹس اعجاز الاحسن کے خط کا جواب دے دیا، لکھا کہ جسٹس اعجاز نے تحفظات پر ان سے بات نہیں کی۔ بھٹو ریفرنس، عدلیہ کو تاریخ درست کرنے کا موقع ملا ہے۔ 12 سال بعد ریفرنس کی سماعت پر سپریم کورٹ کے شکر گزار ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں بھٹو نے ملک کو ایٹمی طاقت بنایا، کسانوں کو زمینیں دیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کو ناحق شہید کیا گیا، شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دلانا ہے۔ بھٹو کے قتل میں جج، وکلا اور سیاستدان بھی ملوث تھے۔ عدلیہ اپنے ہاتھوں سے یہ خون دھوئے، جرم میں ملوث افراد کو بے نقاب کرے۔ ایسا فیصلہ ہونا چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے وہ دروازہ بند ہو جائے۔ بلاول بھٹو کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو، گجرانوالہ میں پیپلز پارٹی کے کنونشن سے خطاب بھی کیا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ سابق ایس ایس پی راؤ انوار جن کا کھلونا ہے، انہوں نے اس کو لانچ کیا۔ راؤ انوار سے متعلق سوال پر بلاول بھٹو نے کہا کہ لیاری کے کارکنوں نے اس کھلونے کے بارے میں ایک نعرہ دیا ہے۔ لیاری کے کارکنوں کا نعرہ ہے کہ میاں تیرے جان نثار، بشیر میمن، راؤ انوار۔ سائفر کیس، بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم کل عائد ہوگی۔ خصوصی عدالت نے 6 متفرق درخواستیں نمٹا دیں، مزید سماعت کل ہوگی۔ عدالت کی ملزمان کے وکلا کو چالان کے مکمل نقول دینے کی ہدایت۔ جج ابو الحسنات نے ریمارکس دیے، آؤٹ آف وے جا کر ریلیف دیا، میرٹ پر جو حق بنتا ہے دیا جائے گا۔ متوازن اور نیوٹرل ہو کر کیس چلا رہے ہیں، فیصلہ میرٹ پر ہوگا۔ ملزم شاہ محمود نے عدالت کے اوپن کورٹ کے فیصلے کو سراہا۔ دوسری جانب اسلام آباد کی عدالت نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے 6 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 19 دسمبر تک توسیع کر دی۔ بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 2 جنوری تک توسیع۔ الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے ریمارکس دیے، پی ٹی آئی کے گزشتہ انٹرا پارٹی الیکشن ان کی نظر میں درست نہیں تھے، پھر بھی موقع دیا، اپنی غلطیاں الیکشن کمیشن کے کھاتے میں نہ ڈالیں۔ بیرسٹر علی ظفر نے دلائل میں کہا کہ ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو حتمی فیصلہ کرنے سے روکا ہے۔ ممبر اکرام اللہ نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کے حق میں فیصلہ کر سکتے ہیں اور خلاف نہیں۔ مزید سماعت 14 دسمبر کو ہوگی۔ درخواست گزاروں کو جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ الیکشن کمیشن میں جتنی درخواستیں آئیں ان میں سے کوئی درخواست گزار ہماری ووٹر لسٹوں میں شامل نہیں۔ ایک درخواست گزار کو ہم نے نکالا ہوا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی کی میڈیا سے گفتگو، بولے پی ٹی آئی انتخابات کا بائیکاٹ نہیں کرے گی، الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی الیکشن کا سرٹیفکیٹ جاری کرے۔ اکبر ایس بابر نے کہا انٹرا پارٹی الیکشن فراڈ تھے، عدالتی فیصلے آ چکے، وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں، جھوٹ بولنے والے وکلا کے خلاف پاکستان بار میں درخواست دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کے دور میں جھوٹے کیس بنائے گئے، قوم سے جھوٹ بولنے اور جعلی کیسز بنانے والے آج خود کٹہرے میں ہیں۔ نون لیگ کے رہنما حمزہ شہباز کی احتساب عدالت میں پیشی پر میڈیا سے گفتگو۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر ملز ریفرنس کی سماعت 12 جنوری تک ملتوی، وکیل کی ریفرنس کو سیاسی انتقام قرار دیتے ہوئے خارج کرنے کی استدعا۔ احتساب عدالت نے نیب سے جواب طلب کر لیا۔ پاکستانی لیڈرز کے انتخاب میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں، ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی پریس بریفنگ، کہا پاکستانی عوام کی منتخب کردہ قیادت کے ساتھ ہی بات چیت کرتے ہیں، تمام معاملات پر حکومت پاکستان کے ساتھ بات چیت جاری رکھیں گے، افغانستان اور پاکستان کے درمیان مسائل کے سفارتی حل کی حمایت کرتے ہیں۔ پرچون فروش بھی ٹیکس نیٹ میں آ گئے۔ حکومت نے ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ چند ہزار بڑے پرچون فروشوں کے ساتھ دیگر کو بھی سیلز ٹیکس نیٹ میں شامل کر دیا گیا۔ پرچون فروشوں کو دوسرے درجے کی دکانیں چلانے کے لیے بھی لائسنس لینا ہوگا۔ چھوٹے اور بڑے شہروں کے تمام بازاروں میں چلنے والی ہر قسم کی پرچون فروشی ٹیکس نیٹ میں آ جائے گی۔
पंजाब हुकूमत का बहावलपुर और डेरा गाजी खान में लाइफ स्टॉक इमरजेंसी का ऐलान। वजीर आला ने लाइफ स्टॉक की पैदावार बढ़ाने के लिए फौरी प्लान तलब कर लिया। कहा दीगर ममालिक में पाकिस्तान के डेयरी प्रोडक्ट्स की डिमांड बढ़ रही है। निगरान वजीर आला ने फैसलाबाद का दौरा भी किया। अलाइड अस्पताल में तामीराती काम 31 जनवरी तक मुकम्मल करने की हिदायत। मोहसिन नकवी का PIC लाहौर का भी दौरा। इमरजेंसी ब्लॉक में तामीराती काम का जायजा लिया।